अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सबके? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं अपने व्यूअर्स के लिए एक न्यू कंटेंट लेके आई हूँ। मुझे यकीन है मेरे तमाम व्यूअर्स को बेहद पसंद आएगा। और वैसे भी ये कंटेंट मेरी तमाम बहनों के लिए है जो अपने ससुरालिया फैमिली में कभी कभी वो परेशान भी हो जाती हैं और कभी कभी वो इतना खुश होती हैं कि वो अपने आप को एक्सप्रेस करती हैं और उनकी खुशी का अंदाज़ा उनको फेसेस को देख के लगाया जा सकता है। तो ये जो छोटी छोटी आपकी परेशानियां और ये जो छोटी छोटी खुशियां हैं ना, बेसिकली इसी के रिलेटेड मैं आप लोगों के साथ एक खूबसूरत से कंटेंट का आगाज़ करती हूँ। आप सब ने जो है ना इस चीज़ से एग्री करना है। क्या आप सबके साथ भी ऐसा ही होता है? और अगर आप एग्री करेंगी तो आपने मुझे अपने कमेंट्स में ज़रूर बताना है कि हाँ, मेरे साथ मेरी फैमिली में ऐसा ही होता रहा और अब मैं जो है ना वो कैसे खुश हूँ। ये छोटी छोटी बातें हैं बेसिकली जिनको हम लोग डिस्कस करना चाहते भी हैं, लेकिन फिर वो जो वही बात आ जाती है कि हम कहते हैं कि यार हमारी अगर लाइफ सेट हो जाती है तो हम दूसरों को क्यों इनके बारे में बताएं। मेरे ख्याल के मुताबिक अगर आपको कोई भी टिप्स ऐसी पता चलती हैं कि हाँ भाई हम अपने ससुराल में कैसे एडजस्ट किया था हमने, तो आप लोगों को ज़रूर अपनी बहनों को शेयर करना चाहिए। उनके साथ अपनी लाइफ की ज़रूर डिस्कशंस करनी चाहिए। हो सकता है कि आपकी टिप्स की वजह से उनकी ज़िंदगी जो है वो बेहतर हो जाए। जी, हम अपने कंटेंट की तरफ चलते हैं। जो बेसिकली मैं अपने व्यूअर्स के साथ डिस्कस कर रही थी वो ये है कि आप लोगों ने अपनी ससुरालिया फैमिली में रहते हुए अपनी हेल्दी बाउंड्रीज़ जो है ना उनको कैसे सेट करना है और ख़ुद को भी आपने ऐसे फ़ील करवाना है कि हाँ, जो मैंने अपने फैमिलीज़ के अंदर जो बाउंड्रीज़ को सेट किया है और उस तरीके से मेरी जो ज़िंदगी है वो कितनी आसान हो गई है। ये छोटी छोटी टिप्स मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और हेल्दी बाउंड्रीज़ का ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि उनको जो है ना आपने पूछना ही नहीं है। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो आप लोगों के ससुरालिया फैमिली के अंदर अगर आप लोग रहना चाहते हैं, मैं आप लोगों को पहली बात बता दूं कि आप अपने आप को उस जगह पे इमेजिन करें कि जब आपके साथ यही टाइम आएगा, जस्ट लाइक कि जब आप एक नंद बनेंगी तो कैसी नंद बनेंगी, और अगर आप एक सास बनेंगी तो क्या आपके साथ ऐसा ही रवैया रखा जाएगा जो कि मैं कर रही हूँ। तो उस तरीके से आप जो है वो क्या फ़ील करेंगी। ये छोटी छोटी बातें अगर हम मेरे ख्याल के मुताबिक सोचना शुरू कर दें और फिर हम कभी किसी रिश्ते के साथ गलती नहीं करेंगे और हम कभी भी किसी रिश्ते को परेशान नहीं करेंगे। और अगर हाँ वो नंद है वो अपने आप को अपनी लिमिट्स में रखते हुए, और अगर एक भाभी है तो उसका जो काम एक रिश्ते को चलाना है उस तरीके से वो चलाती रहेगी, तो मेरे ख्याल के मुताबिक एक खूबसूरत से सांचे जो है ना वो रिश्तों के वो ढल जाते हैं और आप लोग कभी भी अपनी ज़िंदगी के अंदर परेशान नहीं होते। ये बेसिकली आज हमारा टॉपिक है जिसको हमने थ्रू आउट जो है ना वो डिस्कस करना है। सबसे पहले आप अपने आप को उस नज़रिए से सोचें कि हाँ भाई मेरा ये रिश्ता होगा और मैं अगर इस तरीके से अपने रिश्ते को चलाऊंगी और मेरे साथ अगर कोई ऐसा करेगा तो मुझे कैसा फ़ील होगा। फिर हम किसी रिश्ते को ख़राब नहीं होने देते। आप इस चीज़ से एग्री करती हैं तो मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। मैं आप सबके कमेंट्स जो हैं उनका वेट करूँगी और ज़रूर देखूँगी कि आपकी क्या राय है। हम अपने मेन पॉइंट की तरफ चलते हैं। सबसे पहली बात जो कि मैं कहूँगी कि कई ख़वातीन जो है ना वो ऐसा ही करती हैं कि वो कहती हैं कि हमारे हस्बैंड्स जो है ना वो अपने घर वालों के साथ ज़्यादा जो है वो इन्वॉल्व रहते हैं, उनको ज़्यादा टाइम देते हैं, उनके साथ ज़्यादा खुश रहते हैं। आप अपने आप को जो है ना वो compete करना अपने ससुराल वालों के साथ वो जो है ना वो छोड़ दें। जिस दिन आप छोड़ देंगी ना, देखिएगा आप कितना खुश हो जाएंगी। अपनी ज़िंदगी के अंदर आपको सुकून आएगा। आपके हस्बैंड जितना आपसे प्यार करते हैं ना, उनका आपके साथ प्यार करने का अंदाज़ और होता है। और जो आपके हस्बैंड का अपनी माँ के साथ, अपनी बहनों के साथ वो और टाइप का होता है। क्यों? क्योंकि वो अपने जब घर से मतलब ये कि यहाँ पे आती हैं अपनी फैमिलीज़ के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए, तो फिर आपको पता है कि आपको थोड़ी सी स्पेस देनी पड़ती है अपने हस्बैंड को। वो अपनी फैमिलीज़ की डिस्कशंस और ये छोटे मोटे मामलात वो ज़रूर करती हैं। हम कभी भी किसी को इग्नोर नहीं मेरे ख्याल में करना चाहिए और किसी को पॉइंट आउट नहीं करना चाहिए कि ये क्या हर वक्त जो है ना वो यही काम करती रहती है, जुड़ी रहती है।
نیور. جب آپ اس طرح کی باؤنڈریز جو ہیں ان کو کراس کریں گی نا، پھر آپ کا رشتہ ہمیشہ خراب ہوگا. تو میرے خیال میں یہ میری تمام بہنوں کے لیے ایڈوائز ہے کہ اگر آپ جو ہے وہ اپنے رشتے کو خوبصورتی سے چلانا چاہتی ہیں، ایسا کبھی بھی نہ ہونے دیں کہ آپ کے ہسبینڈ جو ہے نا وہ آپ کی وجہ سے پریشان ہو. اور جو نیکسٹ پوائنٹ ہے وہ بیسیکلی یہ ہے کہ آپ کے ہسبینڈ جو ہیں، آپ ان کی مطلب یہ کہ ایک گھر کو چلانے کے لیے جو ذمہ داریاں ہوتی ہیں ان کے اندر ان کی ہیلپ آؤٹ کرنا شروع کر دیں. جسٹ لائک کہ اگر آپ کا ہسبینڈ جو ہے وہ اکیلا بھائی ہے، میں اس چیز کی مثال دیتی ہوں آپ کے سامنے، تو اس کے اوپر کافی زیادہ برڈن ہوتا ہے، اس کی بہنوں کا بھی، اس کے ماں باپ کا بھی. اور سدا ماں باپ نے بھی ساتھ نہیں رہنا ہوتا اور سدا بہنوں نے بھی ساتھ نہیں رہنا ہوتا. وہ ہر کوئی اپنے اپنے گھروں میں چلا جاتا ہے. جب ماں باپ آپ کے ساتھ نہیں رہتے تو پھر آپ کی بیوی اور آپ کے بچوں کو ہی ٹائم ملتا ہے سارا. اور میرے خیال کے مطابق خواتین کو اپنے ہسبینڈ کے ان چیزوں کا، چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں نا جس میں وہ اپنے ہسبینڈ کی ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہیں، ان کو خیال رکھنا چاہیے. نہ کہ وہ ہر وقت جو ہے نا وہ مینٹلی اسٹریس میں ہی رہیں کہ یار میری بیوی کو تو یہ چیز پسند نہیں ہے اور میں اب کیسے کروں. آپ تھوڑا سا اگر اپنے ہسبینڈ کا خیال رکھیں گی تو آپ کی زندگی بے حد آسان ہو جائے گی. اور جو نیکسٹ ٹپ میں اپنے ویئرس کے ساتھ ڈسکس کرنے لگی ہوں، اور جو نیکسٹ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے نا، وہ میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں کہ جو خواتین جو ہے وہ اپنے بچوں کو یا اپنے ننیال سے بہت زیادہ اٹیچ نہیں ہونے دیتی، یا اپنے سسرال والوں کے ساتھ ملنے بھی نہیں دیتی، اور میرے خیال میں وہ سب سے غلط فیصلہ کرتی ہیں. آج آپ اپنے بچوں کے دل میں بیج بوئیں گے، کل کو وہی بیج آپ لوگ جو ہے نا وہ کاٹیں گے. اور میرے خیال کے مطابق ہر رشتے کا ہونا بہت ہی زیادہ ضروری ہے. جسٹ لائک اگر ننیال بچوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے تو ددھیالیا فیملی کے جتنے بھی رشتے ہیں وہ بھی ان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں. آپ لوگ کوشش کیا کریں کہ اپنے اگر لڑائی اور جھگڑے جو ہیں نا اپنے بچوں کے درمیان میں نہ لے کے آیا کریں. ان کے درمیان میں دلوں میں نفرتیں اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں نا، آپ لوگ متنفر تو ان کو کر دیتے ہیں، تو پھر ان رشتوں کا فائدہ کیا جب جو ہے نا ایک دوسرے کو دیکھیں گے تو پھر بلائیں گے نہیں، ان کے ساتھ حال حوال نہیں پوچھیں گے. اور جو نیکسٹ میں اپنے ویئرس کے ساتھ ایک اچھا سا پوائنٹ ڈسکس کرنے لگی ہوں، وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کے 100 اختلافات اپنے گھر میں دیورانی اور جٹھانی کے ساتھ ہو جاتے ہیں. کوشش کیا کریں کہ اپنے جو دیورانی یا جٹھانی جو بھی آپ لوگوں کے وٹ ایور رشتے ہیں ان کے ساتھ اچھے طریقے سے رہیں. ایک دوسرے کو اپنی باتیں قطعاً نہ بتایا کریں اپنے ہسبینڈ کا رشتہ، کہ میرے ہسبینڈ کے ساتھ میرا کیسا جو ہے نا وہ ریلیشن ہے. اور اگر کوئی بھی سچ بات ہو جاتی ہے تو آپ اپنے کمرے کی حد تک رکھا کریں، نہ کہ ایک دوسرے کو بتا کے پھر بعد میں جب کوئی ایسا پوائنٹ آ جاتا ہے تو پھر دیورانی اور جٹھانیوں میں جب لڑائیاں ہوتی ہیں تو پھر وہ جو ہے نا ایکسپوز ہو رہا ہوتا ہے کہ بھائی تم تو اپنے ہسبینڈ کے بارے میں یہ کہتی تھی، تم تو ساس کے بارے میں یہ کہتی تھی. تو کیا آپ پسند کریں گی کہ آپ کے جو ہیں وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کی وجہ سے رشتے خراب ہوں اور نفرتیں اور زیادہ جو ہے نا وہ جنم لیں؟ کوشش کریں کہ آپ لوگ ضرور دیورانی اور جٹھانی ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکشنز کریں، بٹ ایسی کوئی ڈسکشن نہ کریں جس کی وجہ سے آپ لوگوں کا رشتہ جو ہے نا وہ کوئی نہ کوئی ایسا پوائنٹ آئے اور آپ لوگ جو ہے نا وہ افیکٹو ہو آپ لوگوں کا رشتہ، اور پھر بعد میں نفرتیں اور یہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں نا یہ جنم لیں. کیا آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے سارے رشتے جو ہیں وہ آپ سے دور ہو جائیں؟ آپ کبھی بھی نہیں ایسا چاہیں گی. اور مجھے یقین ہے کہ اگر آپ لوگوں کی فیملی میں کوئی بھی ایسا پرابلم چل بھی رہی ہے تو اس کو فیس کر کے ایک اچھا سا حل اس کے لیے نکالیں، نہ کہ اپنے رشتوں کو چھوٹی چھوٹی تلہیوں کی وجہ سے دور کر لیں.